अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NDN पाकिस्तान के साथ मैं हूं सलीम अहमद। नाजरीन इकराम, आज जो शहबाज शरीफ की हुकूमत की जानिब से फ़ैसला किया गया है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए, इसके बाद ये साबित हो चुका है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो मुकम्मल तौर पर बौखलाहट का शिकार हो चुकी है। वो इस वक्त उनके ओसान ख़ता हो चुके हैं। ये आखिरी वार था जो उन्होंने किया है। उनके जितने भी पहले हरबे कह लें, उन्होंने जो तरीके अपनाए, जो केसेस बनाए, वो सब फ्लॉप हो चुके हैं। और अब ये जो आखिरी वार किया है, ये इन्होंने अपने ऊपर वार किया है, ये इन्होंने जमहूरियत के ऊपर वार किया है, ये इन्होंने सियासी जमातों के ऊपर वार किया है। ये अपने लिए गड्ढा खोद रहे हैं, ये अपने लिए कब्र तैयार कर रहे हैं, ये जमहूरियत के लिए कब्र तैयार कर रहे हैं। ये इस तरह के फ़ैसले किसी भी जमहूरी दौर में फ़ैसला नहीं लिया गया कि किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाई जाए। आज तक पाकिस्तान में ये जब भी हुआ, ये आमरों के दौर में हुआ, और ऐसी हरकतें, ऐसे चीज़ें करना किसी सियासी जमात को शेवा नहीं देती। फिर ये देखें, इतनी बड़ी बड़क मारी उन्होंने कि हम उस पार्टी को बैन करेंगे जो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा मकबूल तरीन जमात है और जिसने पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा वोट ली है। 8 फरवरी को आपको अवाम ने रद्द किया है, आपको वोट नहीं मिला। अवाम ने वोट इमरान खान को दिया है और उसकी पार्टी के लोगों को दिया है, और फिर भी आपने जिस तरह हुकूमत बनाई, वो जो जुर्रू फेरा गया, आधी रात को अवाम का मैंडेट चोरी किया गया, अवाम के मैंडेट की तौहीन की गई और उस पार्टी को हुकूमत सौंप दी गई चूचू का मुरब्बा इकट्ठा करके, जो जिन लोगों को अवाम ने मुस्तरद किया था। अब आपके बारे में तो ये कहा जाता है, बड़े जो सहाफ़ी हैं बड़े बड़े, वो ये दावा करते हैं कि आपके अपने बंदे इस बात का एक्सेप्ट करते हैं कि इन्होंने 17 से 20 सीटें हमें मिली थी और उस पर आप हुकूमत बनाकर बैठे हैं। मतलब इतनी बेशर्मी की बात है कि आपको अवाम ने मैंडेट नहीं दिया, ऊपर से आप बातें कर रहे हैं बड़ी बड़ी। ये मुझे लगता है कि इनके दिमाग काम नहीं कर रहे, दिमाग काम करना छोड़ गए हैं। ये उसी दिन से काम करना छोड़ गए थे जिस दिन इन्हें हाँका गया और ये कहा गया कि आप 25-30 सीटें जीते हैं। पहले औकात दिखाई गई इनकी कि ये आपकी औकात है, फिर उसके बाद अवाम को औकात दिखाई गई कि ये आपके मैंडेट की औकात है, उसके बाद इन्हें हुकूमत दी गई। इन्हें ये हुकूमत नहीं लेनी चाहिए थी। अब जब आप किसी के रहमो करम पर होते हैं, फिर वो जो फैसले आपसे करवाना चाहे वही फैसले करवाते हैं। अब ये जो लिबादा ओढ़ती हैं सियासी जमातें हमारी, ख़ासकर ये 2 जमातें, नून लीग और पीपल्स पार्टी, कि हम जमहूरी पार्टियां हैं और हम जमहूरियत पसंद हैं, और जो जमहूरियत पसंदी का लिबादा ओढ़ कर ये अवाम को बेवकूफ़ बनाने वाली बातें हैं। अब जब स्टैंड लेने का वक़्त था, अगर आपसे ये कहा भी जा रहा है कि आप इस जमात पर पाबंदी लगाएं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये सियासतदानों को कमज़ोर किया जा रहा है, ये पाकिस्तान की जमहूरियत को कमज़ोर किया जा रहा है। पर जब आपके पास मैंडेट ना हो, जब आप बैसाखियों पर आए, जब आप के पीछे कोई और चला रहा हो, जब आप एक कठपुतली हों, तो फिर इसी तरह फ़ैसले होते हैं। पाकिस्तान के मैंडेट की, अवाम के मैंडेट की पहले तौहीन की गई, अब इस दफ़ा फिर तौहीन की जा रही है। अब पाकिस्तान के आप हालात देखें और हुकूमत की तरजीहात देखें कि पाकिस्तान इस वक्त महंगाई की दलदल में उसकी अवाम फंसते चले जा रहे हैं। IMF के वादे के बाद पेट्रोल, डीज़ल और जो है बिजली वो महंगी हो चुकी है, रोज़मर्रा ज़िंदगियात जो हैं वो महंगी हो चुकी हैं, हर तरह से अवाम पिस रहे हैं, मईशत का बुरा हाल है और अवाम को लोग गालियाँ दे रहे हैं इनकी जो पॉलिसियाँ हैं। उसके बाद अब ये इनका जो चाल चलन देखें, इनकी तरजीहात देखें कि किसी न किसी तरीके इमरान खान पर एक और केस बनाओ, इमरान खान को अंदर रखो, जैसा भी हो। राना सनाउल्लाह अब TV पर आकर ये कहते हैं कि अब लड़ाई है तो हमने लड़ाई लड़नी है, इमरान खान को बाहर नहीं आने देना, हम जिस तरह भी उसको अंदर रखें, कोई भी केस बनाएं हम उसको अंदर रखेंगे। ये इनकी तरजीहात हैं। सनम जावेद को नहीं छोड़ना, उसको अंदर रखना है। अगर अवाम की यहाँ पर चीखें निकल रही हैं और इनके इक़दामात देखें कि किस तरह के बोंडे तरीन इक़दामात कर रहे हैं। और ये जो फ़ैसला किया है नून लीग ने, क्योंकि यह इनका फ़ैसला नहीं है, जैसे जो बजट था ना, बजट के बारे में कहा जाता है ये नून लीग ने नहीं बनाया, ये इनको बना के दिया गया है और उन्होंने पेश कर दिया। और तब पीपल्स पार्टी ने इनसे शिकवा किया कि आपने हमसे मुशावरत क्यों नहीं की। तो ये लतीफ़ा बन गया कि नून लीग वालों ने कहा कि हमारे साथ भी किसी ने मुशावरत नहीं की। इसी तरह इस फैसले को भी ये भी इन पर थोपा गया है और उन्होंने बिस्मिल्लाह की और आज आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली।
تو انہوں جو فیصلہ پیچھے سے آیا وہ آ کے انہوں نے بول دیا، اس کے جو نقصانات ہوں گے اس پر انہوں نے نہیں دیکھا۔ پورے پاکستان کی جتنی بھی باقی سیاسی جماعتیں ہیں پی ٹی آئی سے ہٹ کر، سب نے اس فیصلے کی تنقید کی ہے، اور یہ اس فیصلے کو جو ان کے اتحادی ہیں وہ بھی اون نہیں کر رہے، وہ بھی نہیں مان رہے۔ پیپلز پارٹی نے بھی اس فیصلے کی مخالفت کی ہے۔ ان کا جو پارلیمانی اجلاس تھا وہاں پر تقریباً سب لیڈرز نے کہا کہ ہم اس بات کو نہیں مانیں گے کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگائی جائے۔ اسی طرح ایم کیو ایم ہے وہ اس نے ملا جلا رد عمل دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا ہمیں تو پوچھا ہی نہیں گیا، ہم سے مشاورت ہی نہیں کی گئی، تو انہوں نے انکار کیا ہے کسی بھی قسم کی رائے دینے سے۔ اس طرح پاکستان کی جو دوسری اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، جتنی بھی جماعتیں ہیں، جماعت اسلامی، پیپلز پارٹی، شاہد حقان عباسی، مصطفیٰ نواز کھوکھر، اور اس کے علاوہ جتنے بھی پاکستان کے سینئر صحافی ہیں، سب اس بات پر جو حکومت کے اوپر لعن طعن کر رہے ہیں، حکومت کے اوپر تنقید کر رہے ہیں کہ آپ یہ کس طرح کے فیصلے کرنے جا رہے ہیں، کیوں اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہیں۔ جو آپ کی رہی سہی تھوڑی بہتی جو رہ گئی تھی وہ ساکھ، اس کو بھی متاثر کرنے جا رہے ہیں۔ اب اس پر پیپلز پارٹی کو سخت ترین سٹینڈ لینا چاہیے۔ ابھی ان کے جو رہنما ہیں فرحت اللہ بابر، ان کا بھی بیان آیا کہ یہ حواس باختہ چیزیں ہیں، یہ بکواس چیزیں ہیں کہ کسی بھی سیاسی پارٹی یا سیاسی لیڈر پر غداری کے مقدمے قائم کرنا اور ان پر پابندی لگانا۔ اسی طرح جو سینیٹر رضا ربانی ہیں، انہوں نے بھی پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے بھی اس فیصلے پر تنقید کی ہے اور یہ کہا ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو بین کرنا پاکستان میں کبھی بھی سکسیسفل نہیں رہا، اور اینڈ میں آپ کو ہی اس کے نقصانات اٹھانا پڑتے ہیں۔ تو نون لیگ کو چاہیے کہ وہ اپنے ہوش کے ناخن لے۔ اب یہ خود اپنی کریڈیبلٹی دیکھیں، جس وزیر موصوف نے آج پریس کانفرنس کی، عطا تارڑ صاحب، کیا وہ حلفیہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنی سیٹ جیتے ہیں؟ کیا وہ ان کے پاس فارم 45 اصلی ہیں؟ ان کے جو برابر ان کے مد مقابل کینڈیڈیٹ تھے وہ تو فارم 45 لے کر گھوم رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ میں اتنے ہزار کی لیڈ سے جیتا ہوا ہوں۔ مطلب جب آپ کی اپنی کریڈیبلٹی نہیں، لوگوں نے آپ کو ووٹ نہیں دیا اور آپ کسی کی اور کی خواہش پر اس طرح کے فیصلے کر رہے ہیں، یہ عوام اس فیصلے کو تسلیم نہیں کرتی اور نہ ہی کرے گی۔ اس وقت پاکستان میں یہ اس طرح کی چیزیں مزید نفرت بڑھائیں گی، اور یہ جو لڑائی ہے اصل میں یہ عدلیہ کی جانب شفٹ کر رہے ہیں، کیونکہ کوئی بھی حکومت کسی بھی جماعت پر پابندی نہیں لگا سکی۔ الٹیمیٹلی یہ جانا ہوتا ہے سپریم کورٹ کے پاس۔ اب یہ کہیں گے کہ ہم نے اپنی کابینہ سے بھی منظوری لے لی اور قراردادیں بھی پاس کروا لیں گے کسی طریقے، اور یہ اینڈ میں بال جائے گی سپریم کورٹ کی کورٹ میں، اور وہاں پر سپریم کورٹ ان کے اس فیصلے کو بھی اڑا دے گی۔ پھر یہ کہیں گے کہ یہ دیکھیں جی عمران ہاں لاڈلا ہے، اس نے سائفر کیا، اس نے فارن فنڈنگ کی، انہوں نے ملک کے خلاف سازش کی، اس کے باوجود بھی اس کی جماعت پر پابندی نہیں لگائے گی۔ یہ گیم ہے ساری کہ عدلیہ اور یہ اب پارلیمان کو لڑانا چاہ رہے ہیں۔ تو ناظرین، اور اس کے پیچھے کون ہے جو جمہوری قوتوں کو کمزور کرنا چاہتا ہے، یہ آپ کو بھی پتہ ہے، اور جو اس حکومت کو چلا رہے ہیں یہ وہی لوگ ہیں، اور باز آنا چاہیے نون لیگ کو اس طرح کی حرکت کرتے ہوئے، کل کو یہ انہی کے گلے پڑے گی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔